बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सलमान दुरानी हूँ, आप मेरा यूट्यूब देख रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने हैदराबाद में एक जलसे से ख़िताब करते हुए अपने आइनी तरमीम वाले मामले पर मुकम्मल फ़ैसला सुना दिया और बता दिया है कि उनके ड्राफ्ट में क्या था। और उन्होंने जिस टोन में बात की वो टोन मैं आपके सामने रखूँगा। फ़ैसला आपने करना है कि ये धमकियाँ थीं या मिन्नतें थीं, क्योंकि वो बड़े परेशान नज़र आए, कन्फ्यूज़ नज़र आए। और इस पूरे मामले में जो कि ये करने जा रहे हैं, जिसमें इस वक्त इलेक्शन कमीशन इनके साथ है, इस वक्त जो इत्तेहादी पीपल्स पार्टी, एमक्यूएम, नून लीग और फिर कुछ लोगों को साथ मिलाने का इनका एक जो तरीक़ाकार है, जिसके लिए कोशिशें की जा रही हैं, जिसमें JUIF के लोग भी हैं, जिसके अंदर जो है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कुछ लोगों को हॉर्स ट्रेडिंग के इल्ज़ाम, मतलब कि मुबैना तौर पर ये कंफर्म तो बात नहीं की जा सकती, लेकिन इतलात ये हैं, क्योंकि इस पूरे सिचुएशन में इन लोगों ने जितना जुल्म किया है, लोगों को अगवा किया है, उनके घर वालों को, उनके बच्चों को, तो इस पूरी सिचुएशन में जो गवर्नमेंट है और जो गवर्नमेंट के पीछे पावर्स हैं, जो कि बेसिकली इस आइनी तरमीम के हक़ में हैं, और नुसरत जावेद के बकौल के जिसका ये प्रोजेक्ट है, वो इस पर मुकम्मल तौर पर कॉन्फिडेंट है कि वो इसको पास करवा के रहेंगे। तो इस पूरी सिचुएशन को आज जो है वो एनालाइज़ करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसका ताल्लुक़ पाकिस्तान के मुस्तक़बिल से है, और जो पाकिस्तान का आने वाले पाकिस्तान की जो शक्ल और खदोखाल होंगे उससे है। आज अगर इस सिचुएशन को हमने समझ लिया जो कि बनने जा रही है, तो हो सकता है शायद हम इस चीज़ को रोक लें, या इस चीज़ को कम अज़ कम अंडरस्टैंड कर लें कि आज जो पाकिस्तान के साथ ज़्यादती हो रही है वो तारीख़ का एक अहम हिस्सा होगा, और तारीख़ में लिखा जाएगा कि पाकिस्तान के साथ ज़्यादती करने वालों में कौन कौन से किरदार शामिल थे। तो ये तमाम चीज़ें आपके सामने रखनी आज मकसूद हैं। सबसे पहली चीज़, बिलावल भुट्टो की तकरीर के कुछ जो टेक आउट्स हैं वो आपके सामने रखता हूँ, जिसमें उन्होंने कहा जी 1 यूनिट का आज उन्होंने बड़ा ज़िक्र किया, जैसे कि 1 यूनिट पिछले 15-20 साल में जब वो इक़्तिदार में रहे, वो इत्तेहादी रहे, वो पावर में रहे, तो बिलावल भुट्टो को ये जो 1 यूनिट का मामला है अदालती निज़ाम के अंदर पहले नज़र नहीं आया। अब ये पता नहीं कौन सा वादा पूरा करने जा रहे हैं, जिसमें इनको लगता है कि अब बराबरी वाली अदालतों का, जिनका जो उनका कॉन्सेप्ट है कि तमाम सूबे जो हैं उनकी नुमाइंदगी होनी चाहिए, एक ऐसी आइनी अदालत बननी चाहिए। चलें, इस पर भी बात हो सकती है। अच्छा, इस पूरे मामले में बड़ी फ़नी बात ये थी कि बिलावल भुट्टो ने ये कह दिया कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का भी यही विज़न था। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना भी चाहते थे कि जी एक आइनी फ़ेडरल जो है वो बने, अदालत बने। और ये इस हवाले से उन्होंने कोई ऐसा हवाला तो नहीं दिया, लेकिन अगर वो तारीख़ी तौर पर कायद-ए-आज़म का की तकरीर का कोई हवाला पेश कर दें, तो जो पॉलिटिकल साइंस के जो तालिब इल्म हैं उनके लिए बड़ी आसानी हो जाएगी, क्योंकि उन्होंने इससे पहले तो ये बयान, ये मुतालबा कायद-ए-आज़म के हवाले से, उसके रेफरेंस से कभी नहीं सुना। अगली बात, आज जो नोट की गई उनकी तकरीर में, वो कैदी नंबर 804 इमरान खान के हवाले से बार बार उनके जहन में कैदी नंबर 804 आ रहा था, लेकिन वो बोल ना पाए। लेकिन साफ नज़र आ रहा था कि इमरान खान साहब और कैदी नंबर 804 उनके आसाब पे कितने सवार हैं। और जो सबसे अहम बात है वो ये कि जो दो पॉइंट्स जिनके ऊपर मौलाना फजल रहमान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी इस वक्त मुत्तफ़िक हो चुके हैं, वो है काजी फ़ाइज़ ईसा की छुट्टी, पहला पॉइंट। और दूसरा पॉइंट है कि अगर तो FCC नहीं बनती, तो फिर एक सुप्रीम कोर्ट में आइनी बेंच बन जाए, और उसका तरीक़ाकार जो है वो मुश्तरका तौर पर, मुत्तफ़िका तौर पर सब जो है वो तय कर लें। अच्छा, ये सिर्फ 2 पॉइंट्स हैं, इसके अलावा भी तकरीबन कहा यह जा रहा है कि कुछ 26 ऐसे पॉइंट्स हैं जो इस मुसव्वदे में हैं, मज़कूरा जितना भी अभी तक सामने आया है। और उस पूरे ड्राफ्ट में 26 ऐसे पॉइंट्स हैं जिन नुकात पर जो है वो मौलाना फजल रहमान, पीपल्स पार्टी और PTI का इत्तेहाद, या कह लें कि इत्तफ़ाक़ हो चुका है। और इस पर कल अब जो एक अहम मुलाकात होने जा रही है इमरान खान की, बैरिस्टर गौहर होंगे उस मुलाकात में, सलमान अकरम राजा होंगे, हामिद खान होंगे, और ये जो एक सीनियर लीडरशिप इस वक्त आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नज़र आ रही है, इसमें जो मरकज़ी हैसियत की लीडरशिप होगी वो कल बिलावल भुट्टो ज़रदारी की फैसिलिटेशन के बाद अडयाला जेल में इमरान खान साहब से मुलाकात करेंगे, और उसके बाद उनको इस पूरे मुसव्वदे के हवाले से ब्रीफ़ करेंगे, और फिर उनकी राय ली जाएगी कि अब जो फ्यूचर प्लान्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो क्या होने चाहिए। तो बेसिकली कल जो ब्रेकिंग न्यूज़ आनी है वो अडयाला जेल से आनी है। वो क्या होगी, ये अब इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी साहब तय करेंगे कि इस पूरे मामले में वो क्या समझते हैं। जो उनका हुक्म होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वही मौक़िफ़ होगा, और वही जो है तय करेगा कि पाकिस्तान के अंदर जो फ्यूचर की पॉलिटिक्स होने जा रही है वो रोड पॉलिटिक्स है,
یا پھر پارلیمنٹ کی پالیٹکس ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ میرے پاس اب آخری موقع ہے، میں مولانا فضل الرحمان صاحب سے اسلام آباد جا کر ملاقات کروں گا، لیکن میں آخری کوشش کرنے جا رہا ہوں۔ اس آخری کوشش کے بعد بلاول صاحب نے کہا کہ میں مجبور ہو جاؤں گا کہ ہمیں پی ایم ایل این اور ان کے اتحادیوں کے ساتھ مل کر ایک بروٹ میجورٹی ایک ایسا ورڈ ہے جس پہ دھبڑدوز کرنا، اپنی مکمل فورس کا استعمال کرنا، اور اس میں صرف جو اتحادی ہیں، گورنمنٹ ہے، ان کی صرف ووٹ کاؤنٹ کر کے آپ کسی آئین یا کسی بھی بل کے اوپر آپ نے ووٹ لینا ہو یا اسے پاس کرانا ہو تو آپ اپوزیشن کو چھوڑ کے صرف اپنے اتحادیوں کو ملا کے وہ بل پاس کرا لیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں بھی ایسا ہوا۔ اچھا، یہ خبریں بھی آ رہی ہیں اس وقت کہ اس وقت جو مسودہ ہے وہ کسی کے پاس بھی موجود نہیں ہے۔ نصرت جاوید صاحب کا یہ خبر ہے، اور ان کا یہ دعویٰ ہے کہ اس وقت جو ڈرافٹ ہے وہ صرف فروغ نسیم صاحب کے پاس ہے، اور فروغ نسیم وہی ہیں جو کہ بل ڈرافٹ کرتے تھے پاکستان تحریک انصاف کے دور میں بھی، اور وزیر قانون رہے، سابق وزیر قانون رہے، اور عمران خان کے بہت قریبی ساتھی بھی تھے، جو کہ ان کو آئینی اور قانونی حوالے سے جو ہے وہ ہمیشہ گائیڈ کرتے تھے۔ تو نصرت جاوید صاحب کا کہنا یہ ہے کہ یہ اس حد تک کہ اس وقت نواز شریف صاحب جو ہیں ان کو بھی نہیں معلوم کہ جو ڈرافٹ ہے اس کے پوائنٹس کیا ہیں، اس کے سیلینٹ فیچرز کیا ہیں، لیکن آل آر اگریڈ کہ جی اس پوائنٹ پر، اس ڈاکیومنٹ پہ جو ہے وہ کسی طرح سے سائن ہو جائیں، سٹیمپ لگ جائے۔ کیونکہ اس کے اندر دے وانٹڈ کہ ہمارا جو فیوچر ہے وہ سیف ہو جائے۔ اب وہ کیسے ہوگا یہ اب ڈرافٹ آنے کے بعد سمجھ آئے گی، پتہ چلے گا جب اس کے اوپر تجزیہ ہوگا، اور وہ تمام جو آبجیکٹیو چیزیں جو ہیں اس کے اوپر سامنے آئیں گی، تبھی پتہ چلے گا۔ اس پوری فورس کے ساتھ جس چیز کا حوالہ دیا جاتا ہے، نصرت جاوید صاحب کہتے ہیں کہ جنہوں نے اس بل کو پاس کروانا ہے وہ کروا لیں گے، اور اس کا نظر یہ آ رہا ہے کہ جو بلاول کہہ رہے ہیں، یہ جو بروٹ میجورٹی والی بات ہے، بیسکلی یہ اسی سے ریلیٹڈ ہے۔ اور اس میں ایک اور چیز شامل کر لیں جس میں الیکشن کمیشن کو شامل کیا جائے گا، جس میں الیکشن کمیشن نے آج تھوڑی حرکت کی، ہل جل ہوئی، اور جو پلانز ہیں بیسکلی وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ الیکشن کمیشن وانٹ کہ وہ پرانے قانون کے تحت، پارلیمنٹ کے پرانے قانون کے تحت نہیں بلکہ نئے قانون کے تحت جو کہ پارلیمنٹ نے ریسنٹلی پاس کیا ہے وہ امپلیمنٹ کرے، اور جتنی بھی سیٹس ہیں وہ گورنمنٹ کو چلی جائیں، پیپلز پارٹی اور اس میں نون لیگ کے جو جتنے بھی لوگ ہیں ان کے پاس یہ جو ہیں وہ مخصوص نشستیں چلی جائیں۔ لیکن جو سپریم کورٹ کا فیصلہ کہتا ہے وہ کہتا ہے کہ جو پارلیمنٹ کا یا جو اس حوالے سے پرانا ایک قانون تھا، جو فیصلہ ہے وہ اس کے مطابق ہے 12 جولائی والا، اور 12 جولائی والے فیصلے کے اوپر منوعاً جو ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان باؤنڈ ہے کہ اگر وہ اس پر فیصلہ اس کو کرنا ہے اور ہر صورت کرنا ہے۔ تو یہ ہے آج کی ہدایت۔ آج کی ایک بار پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو 8 رکنی اکثریتی بینچ تھا اس کی طرف سے جو وضاحت آئی، اس کے بعد کی صورتحال، اور اب اگر جو صورتحال آپ کو میں ایک اور سین آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو مزید اس کو سمجھنا آپ کو آسان ہو جائے کہ اب کیا ہونے جا رہا ہے۔ اگر تو الیکشن کمیشن آف پاکستان سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہ فیصلہ نہیں مانتا اور وہی جو نشستیں ہیں، مخصوص نشستیں، وہ اٹھا کر جو اکثریتی اس وقت گورنمنٹ بیٹھے ہیں، نون لیگ بیٹھی ہے اور اس وقت پیپلز پارٹی بیٹھی ہے، اگر ان میں ہی مال غنیمت بانٹ دیتی ہے تو یہ سیدھی جو ہے وہ توہین عدالت ہے، اور توہین عدالت بھی مہینے، 2 مہینے، 6 مہینے اور سال بعد نہیں لگنے والی۔ چودھری غلام حسین صاحب سینئر صحافی، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ جو سپریم کورٹ کے فیصلے پر 100% عمل ہوگا اور فوراً ہوگا۔ اب یہ کب ہوگا نہیں پتہ، لیکن ان کا دعویٰ ہے کہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل نہ ہوا تو پیر والے دن، مطلب کہ آنے والا سوموار، یہ جو ورکنگ ڈے ہوگا پہلا، تب جو ہے عدالت بیٹھے گی اور توہین عدالت کی کارروائی شروع کر دی جائے گی۔ یہ ایک بریکنگ نیوز ہے، اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو یہ تمام جو ہے وہ تختہ الٹ بھی سکتا ہے، جس کا پہلا جو ہے وہ وکٹم چیف الیکشن کمشنر بنے گا، اور پھر یہ تمام چیزیں کہاں جائیں گی۔ اس میں ایک چیز واضح ہوتی ہے کہ اگر مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات نہ مانی گئی، چونکہ وہ اس وقت اس بات پر ناراض ہیں کہ ان کے ایم این ایز اور ان کے جو سینیٹرز ہیں ان کو ہارس ٹریڈنگ کے تھرو اور ان کو دھمکیاں دے کر اور مختلف طریقوں سے جو ہے وہ ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے، اور ان کو
منوا بھی لیا گیا ہے حکومت کے حق میں ووٹ ڈالنے کے لیے، تو طے یہ ہو رہی ہیں، نظر یہ آ رہی ہیں چیزیں کہ اب پالیٹکس جو اپوزیشن کی پالیٹکس ہے وہ پارلیمنٹ سے روڈ کی طرف جو ہے وہ آتی چیزیں نظر آ رہی ہیں۔ کیا ہوگا، کیسے ہوگا، یہ تو وقت اس تمام پکچر کا جو ہے وہ تعین کرے گا۔ اگلی ویڈیو میں مزید اپڈیٹس اور مزید تجزیوں کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوتے ہیں۔ تب تک اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔